अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। मैं हूं सिद्रा इकबाल। कल हमारी आपसे मुलाकात नहीं हो सकी। कल दिन की शुरुआत एक बहुत ही हौलनाक हादसे से, ट्रेन के हादसे से हुई जो कि घोटकी के मुकाम पर हुआ। पूरा दिन हमने देखा कि उसके हवाले से रिपोर्ट्स आती रहीं और जिस तरह के वहां पे रेस्क्यू ऑपरेशंस चल रहे थे, लोगों को तिब्बी इमदाद दी जा रही थी, वक्तन फवक्तन उससे आपको आगाह करते रहे। फ्रॉम द हाईएस्ट ऑफिसर्स, यानी अगर बात की जाए प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से लेके तमाम ओहदेदार, तमाम लोग जो इससे मुंसलिक हैं, जितने स्टेक होल्डर्स हैं, सबके आपने तशवीश का इजहार देखा है, इसके अलावा इजहार अफसोस देखा। लेकिन क्या हम हर दफा की तरह इस हादसे को भी भूल जाएंगे? एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है जिस पे आज हम बात करेंगे। और जिस तरह के कहा जाता है कि एक दिन में हादसा नहीं होता, उसके पीछे बहुत सारे मुतहरिकात होते हैं, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जिनको शायद इग्नोर किया जाता है, आपस से पुश डाला जाता है। और फिर यकीनन एक दफा फिर जब इस तरह की कोई सिचुएशन हमारे सामने आती है तो फिर हम ब्लेम गेम में पड़ जाते हैं, तब हम उंगलियां उठाते हैं, तब हम कहते हैं कि क्या वजह बनी इसकी। लेकिन जिसका नुकसान होना था, जिस शख्स ने इस दुनिया से जाना था, जिन जख्मियों ने इसका खमियाजा भुगतना था, वो सब हमारे सामने है। और आज इस बहुत ही तकलीफ दे इशू पे वंस अगेन हम बात करना चाहेंगे। सबसे पहले शुरुआत करते हैं आपको इसके बारे में कुछ की फैक्टर्स बनाकर। हमारे पास एक रिपोर्ट मौजूद है जो बताती है डिटेल्स अबाउट दिस पर्टिकुलर इंसिडेंट, इस एक्सीडेंट की तफसीलात, जिसमें दो ट्रेनें आपस में टकरा गई, बहुत सारे सैकड़ों लोगों की जानें गई। आइए आपको दिखाते हैं इसकी सबसे पहले इसकी डिटेल्स ऑफ दिस एक्सीडेंट। सफर मौत की वादियों में ले गया। से सरगोदा जाने वाली मिल्लत एक्सप्रेस हादसे का शिकार हो गई। 6 बोगियां जाने वाले ट्रैक से उतरकर दूसरे यानी आने वाले ट्रैक पर उलट गईं। इसी दौरान रावलपिंडी से कराची आने वाली सर सैयद एक्सप्रेस हादसे का शिकार मिल्लत एक्सप्रेस की बोगियों से जा टकराई। पहले वो पटरी से उतर गई, तो पटरी के उतरने के बाद उसमें बहुत सारे लोगों की डेथ हो गई, बहुत नुकसान हो गया था। उसके तकरीबन 4 या 5 मिनट बाद इसी दौरानिये में पीछे से कोई ट्रेन आई, वो भी टकरा गई। पहले से भी ज्यादा नुकसान हुआ उसका और बहुत सारे लोगों की डेथ हो गई। ये हमारे दोस्त हैं खुलने वाले से, 2 दोस्तों को हम लेकर आए, अलग करम जरा कम लगी लोगों की, बहुत सारी। हादसे के बाद इलाके में कोहराम मच गया। हर तरफ चीखो पुकार थी, लोग अपने प्यारों की तलाश में थे। सर सैयद ट्रेन में पिंडी से आ रहे थे और अचानक पहले हल्का धमाका हुआ, फिर 3 बजे बहुत बड़ा धमाका हुआ। देखा तो हर साइड लाशें बिखरी हुई हैं, गाड़ी एक दूसरे को, अपना बोगियां एक दूसरे के ऊपर थी। सिर्फ यहाँ की जो आवाम थी वो पहुंची थी और उसके बाद दिन को सुबह वाले टाइम पे अपनी सिंध पुलिस पहुंची थी। वाक़े की इत्तला मिलते ही पुलिस और रेस्क्यू एहलकारों की भारी नफरी इलाके में पहुंची। लोगों ने हिम्मत भी की, जनरल पब्लिक ने भी हिम्मत की, पुलिस ने भी, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने, हेल्थ डिपार्टमेंट ने। और मैं उम्मीद करता हूं कि रिलीफ का जो ये काम चल रहा है, जो रेस्क्यू ऑपरेशंस को जल्दी कंप्लीट कर लिया जाएगा। 6 बोगीज जो हैं मेन 3 जो इफेक्टिव्स थी, उसमें जो टोटल फिगर था वो 320 जो मुसाफिर थे वो इफेक्टिव्स में थे। मामूली जख्मियों को मौके पर ही तिब्बी इमदाद फराहम कर दी गई। शदीद जख्मियों को सक्खर, सादिकाबाद, रहीम यार खान और पन्नू आकिल के अस्पतालों में मुंतकिल किया गया। जख्मी मुसाफिर ने इंकशाफ किया कि मिल्लत एक्सप्रेस की 10 नंबर बोगी खराब थी। रवानगी से कबल ड्राइवर ने भी कहा था कि इसे बदल दो। ये 10 नंबर बोगी जो है कैंट स्टेशन से ही खराब थी। ड्राइवर ने फिर भी इनको कहा कि ये बोगी उतार दो या चेंज कर दो। उन्होंने कहा कि नहीं, हम मुतमिन हैं, आप ले जाएं। जिस जगह पे ये हादसा हुआ है वही 10 नंबर बोगी जो है अगली बोगियों से अलग हो गई। पंजाब से जाने वाली ट्रेन पे जो है ना, वो ये सारी बोगियां कल्टी हो गई। हादसे के नतीजे में सिंध और पंजाब के दरमियान ट्रेनों की आमदोरफ्त मुअत्तल हो गई।
जी जनाब, आप देख सकते हैं इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके सामने हैं और ये इंकशाफात क्या इस कभी किसी मंतकी अंजाम तक भी पहुंचेंगे? जब हमें पता होता है, जिस तरह के मुसाफिर भी कह रहे हैं कि बोगी नंबर 10 में ऑलरेडी खलल था, उसके अंदर हमें नजर आ रहा था कि इट वाज़न्ट अप टू द मार्क, लेकिन कहा गया इट इज ओके टू गो। और फिर सबसे बढ़कर ये कि अगर हम पूरा ओवरऑल इंफ्रास्ट्रक्चर वहां पे देखते हैं, ये जो जानी माली नुकसान है लोगों का, एक बड़ा सवाल ये उठाता है कि आम शहरी जो आम इंसान है पाकिस्तान में बसने वाले, क्या उनके लिए जो मास ट्रांजिट है वो हमेशा ऐसे ही गैर मियारी रहेगी? क्या इन लोगों की जान की, इनके वक्त की, इनके माल की, इनके असबाब की कोई अहमियत नहीं है? सबसे पहले आपको ये दिखाते हैं कि ये कोई वन ऑफ इंसिडेंट नहीं है। कई दफा कहा जाता है, चाहे हम एयरलाइंस की बात करें, रेलवे की बात करें, बसेस की बात करें, वुमेन कैन नॉट बी इन द बिजनेस ऑफ रनिंग बिजनेसेस, लेकिन एटलीस्ट इनकी मेंटेनेंस करना और कोई ऐसी चीज जो ज्यादातर अवाम के यूटिलिटीज में जिसका शुमार होता है, जिसका मुल्क की मईशत से, मुल्क के आमदोरफ्त के सिलसिले से, हमारे लॉजिस्टिक्स से इतना गहरा ताल्लुक हो, उससे बिल्कुल भी हम फारिग ज़िम्मा तो नहीं हो सकते। आइए आपको दिखाते हैं कि हालिया दौर में, बहुत ज्यादा पुरानी बात नहीं करेंगे, हालिया माजी में कितने ज्यादा इंसिडेंट्स हुए हैं, कितने ज्यादा एक्सीडेंट्स हुए हैं इन द रीसेंट पास्ट। लेट्स टेक अ लुक। में दर्जनों अफराद जिंदगी की बाजी हार जाते हैं। 2 जुलाई 2015 को गुजरांवाला के करीब ट्रेन नहर में गिरने से 20 मुसाफिर जाँ बाक हुए। 3 नवंबर 2016 को कराची के लांडी रेलवे स्टेशन जकरिया एक्सप्रेस खड़ी ट्रेन से टकरा गई। हादसे में 32 मुसाफिर जिंदगी की बाजी हार गए। 6 जनवरी 2017 को हजारा एक्सप्रेस की मोटरसाइकिल रिक्शे को टक्कर के बाइस 8 मुसाफिर जाँ बाक हुए, जिनमें 6 बच्चे भी शामिल थे। 16 सितंबर 2018 को अटक के करीब खुशहाल खान खटक की 9 बोगियां पटरी से उतरने के बाइस 20 मुसाफिर जख्मी हुए। 18 दिसंबर 2018 को मुसाफिर ट्रेन की स्कूल वैन को टक्कर के बाइस 12 बच्चे शदीद जख्मी हुए। 20 जून 2019 को मकली के मकाम पर एक मुसाफिर ट्रेन के कार्गो ट्रेन से टकराने के नतीजे में 3 अफराद जाँ बाक हो गए। 11 जुलाई 2019 को कोयटा जाने वाली ट्रेन का कांटा तब्दील न होने की वजह से होने वाले हादसे के बाइस 24 मुसाफिर जाँ बाक और 100 से जायद जख्मी हुए। 31 अक्टूबर 2019 को चलती ट्रेन में आग लगने के बाइस 70 मुसाफिर जाँ बाक हुए। 28 फरवरी 2020 को रोड़ी के मकाम पर ट्रेन और बस के तसादुम के नतीजे में 19 अफराद जाँ बाक हुए। जी जनाब, आप देख सकते हैं कि दर्जनों ऐसे वाकयात हैं और ये हमने सिर्फ गुज़िश्ता 6 से 7 सालों का एक तरह से राउंड अप लेने की कोशिश की है। इसके अलावा ये बड़े हादसात हैं, छोटे हादसात होते रहते हैं जिनकी शायद शुमार और गिनती भी नहीं की जा सकती। ट्रेन का अपने आप में जो सफर है वो बहुत ज्यादा न सिर्फ गैर महफूज है, बल्कि ऐसा लगता है कि जो रिवाइवल की बात की जा रही थी, एक आम शहरी को इन सहूलियात की बात की जा रही थी, उस पर किसी का भी फोकस नहीं है। क्या वजह है कि ये सफर एक तरह से गैम्बल बन जाता है, एक जुआ है जी, कि आप अपने मंजिल मकसूद पे पहुंचेंगे या फिर मौत की वादियों में चले जाएंगे? क्या इस पे कभी सुनवाई होगी? हालिया हादसे के हवाले से बात करने के लिए हमारे रिपोर्टर नसीर साकिब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, घोटकी से रिपोर्ट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नसीर। वालेकुम अस्सलाम। नसीर, हमेशा किसी भी हादसे के बाद एक बड़ा कॉमन जुमला, जिसको मुझे लगता है कि अब ये बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है, इस पे किसी को तमगा नहीं मिलना चाहिए कि बेचारे मुसाफिर अपनी मदद आपके तहत काम में जुट गए और यकीनन रेस्क्यू ऑपरेशंस की मुख्तलिफ टीम्स भी पहुंची, लेकिन लोगों का सेंटिमेंट्स क्या है? जिस तरह के अभी हम व्यूअर्स से शेयर कर रहे थे कि आए दिन ये हादसात होते हैं, तो मुसाफिर इस वक्त क्या सोच रहे हैं, क्या कह रहे हैं, जितनी आपने कवरेज की है इस वाकये की? जी देखिए, बिल्कुल ये सुबह हादसा जो पेश आया था, सुबह हम घर में मौजूद थे, कॉल आ गई कि ये हादसा पेश आया है। तो पहले तो अचानक खौफ छा गया। उसके बाद जब वहाँ पे हमने जाए वकील से पहुंचे और जो हालात देखे तो वो हम बताने से काफिर है कि किस तरह के हालात थे, क्योंकि जब वहीं पे हम पहुंचे तो कोई भी रेस्क्यू का जो काम था वो ऑपरेशन जैसे मतलब बोगियों में जो लोग फंसे हुए थे, हम जब पहुंचे हैं तो दर्जनों की तादाद में लोग जो थे वो बोगियों में फंसे हुए थे और जो जिले इंतजामिया थी वो वहीं पे मौजूद थी। अपनी मदद आपके तहत जो भी हो सकता था वो उसको जो मुसाफिर फंसे हुए थे उनको बाहर निकालने के लिए कोशिश की जा रही थी। लेकिन बड़ी बात यह थी कि उस वक्त भारी मशीनरी की जरूरत थी, गैस कटरों की जरूरत थी, जो कि जिस तरह पहले हादसा हुए हैं तो
اس وقت بھی یہ چیزیں موجود نہیں تھی. جو ریلوے کا ریلیف عملہ تھا وہ وہیں پہ موجود نہیں تھے. ایک بے بسی کا عالم تھا. افسران جو تھے وہ بھی ایک بے بسی کے عالم میں. صاحب آپ اتنے عرصے سے اس طرح کی سچویشنز کو کور کر رہے ہیں, مجھے بتائیں کہ کیا کوئی بہتری آئی ہے؟ یعنی جو ہمارا ریسکیو ٹائم ہے کیا اس میں بہتری آئی ہے؟ کتنی جلدی یہ مشینری, یہ جو ریسکیو ذرائع ہیں یہ موبلائز ہو جاتے ہیں, جائے وقوع پہ پہنچتے ہیں؟ پھر دوسرا یہ کہ اگر میں آپ سے پوچھوں کہ جس طرح کہا گیا کہ جو معمولی زخمی تھے ان کو وہی طبی امداد دی گئی اور جو شدید زخمی تھے ان کو مختلف ہسپتالوں میں شفٹ کیا گیا, اس ایکسیڈنٹ کی جگہ سے جو قریب ترین بڑا ہسپتال ہے وہ کتنا دور ہے؟ دیکھیں جی, آپ نے جس طرح کہا ہے کہ ریسکیو کی بات ہے تو میں ایک بات آپ کو یاد دلا دوں. 2005 13 جولائی میں یہ گھٹکی اور میرپور ماسک کے درمیان سرحد ریلوے اسٹیشن ہے, وہیں پہ اس سے بھی بڑا حادثہ ہوا تھا 2005 میں. تو جس میں 3 جو مسافر ٹرینیں تھیں وہ آپس میں ٹکرا گئی تھی. اس میں کوئٹہ ایکسپریس, کراچی ایکسپریس اور تیزگام. پہلے کوئٹہ ایکسپریس کی کوئی اس میں انجن میں فنی خرابی ہوگی, جیسے وہ وہیں پہ رکی ہے تو پیچھے آ کے اس نے ہٹ کیا ہے. کراچی ایکسپریس نے پھر تیزگام. تو اس طرح 3 مسافر جو ٹرینیں تھیں ان کے آپس میں تصادم ہو گیا اور اس میں تقریباً جو سرکاری اعداد و شمار دیے گئے تھے کہ 130 سے زیادہ جو مسافر تھے وہ جاں بحق ہو گئے تھے اور 1000 سے زیادہ جو تھے وہ مسافر زخمی ہو گئے تھے. لیکن بات یہ ہے کہ جب ہم نے اسی کو کور کیا تھا تو ان دنوں بھی یہ مایوس کن صورتحال تھی. کل بھی ہم نے دیکھا کہ تقریباً جو ریسکیو کا جو کام تھا جس میں جو مسافر پھنسے ہوئے تھے, زخمی تھے, اس میں تقریباً ریسکیو کا جو ٹھیک طرح سے جو کام تھا, کیونکہ جیسے حادثہ ہوا ہے جو اہل علاقہ تھے وہ وہیں پہ پہنچے تو ہم نے جو بھی مسافر ان کو نکالنے تھے وہ انہوں نے نکالنے کی کوشش کی اور ان کی جو مدد کرنے کی وہ کی ہے. اور ضلع انتظامیہ پولیس افسران جو تھے انہوں نے مدد کی. لیکن اس وقت جو حالات یہ تھے کہ بھاری مشینری کی ضرورت تھی جو کہ وہیں پہ اویلیبل نہیں تھی کسی بھی طرح سے. تو ضلع انتظامیہ جو انڈسٹریز کے مالکان انڈسٹریز کے یہاں پہ موجود ہے, کیونکہ ضلع گھٹکی کے انڈسٹری کا الگ ہے, تو وہ کسی طرح سے بھی کوشش, ہر ممکن کوشش کر رہے تھے کہ اسی طرح بھی ہم جو صنعتی ادارے ہیں ان سے بھاری مشینری طلب کر کے جو ریسکیو کا کام ہے یا جو بوگیاں ایک دوسرے کے اوپر چڑھی ہوئی ہیں تو ان کو پاٹ کر یا دور کر کے جو اندر مسافر لوگ جو پھنسے ہوئے ہیں تو ان کو زندہ بچانے کی ہم کوشش کریں, کیونکہ انسان جانے سب سے زیادہ وہ عزیز ہوتا ہے. تو اس لیے ان کی یہ کوشش تھی کہ ہم کس طرح بھی کریں. تو میں یہ بتاؤں کہ تقریباً جو ریلوے کی جو ہمیں تو بےحسی نظر ہی آئی, کیونکہ تقریباً 5 گھنٹے کے بعد جو ریلیف ٹرین ہے وہ وہیں پہ پہنچی ہے اور 5 گھنٹے کے بعد ہی جو انڈسٹری کی جو بھاری مشین تھی وہ بھی پہنچی ہے. لیکن اس کے بعد جو کام تھا اس میں ریسکیو میں تیزی آ گئی, کیونکہ اس میں صرف آپ کہہ رہے ہیں کہ تصادم کے بعد تقریباً 5 گھنٹے تک انتظار کرنا پڑا کہ ریلوے کی انتظامیہ حرکت میں آئے اور وہ کچھ ریسکیو اینڈ ریلیف کو آگے لے کے چلے, اور جو بھاری مشینری تھی اس کو بھی تقریباً جائے وقوع پہ پہنچنے کے لیے اتنا ہی وقت لگا. لیکن ہمیشہ کی طرح جی کوئی بھی اگر ایکسیڈنٹ ہوتا ہے اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ انویسٹیگیٹ کیا جائے گا. آئیے آپ کو دکھاتے ہیں کہ اس وقت جو انویسٹیگیشن ریلیٹڈ اس کے بارے میں دیا جائے, جو اپڈیٹس ہیں وہ اس رپورٹ میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. اس کے بعد ہم نصیر صاحب سے مزید بھی اپڈیٹس لیتے ہیں اس ایکسیڈنٹ سے ریلیٹڈ. بٹ لیٹس ٹیک اے لک کہ ہمیشہ حادثہ ہو جانے کے بعد کیا ہم اس لکیر کو پیٹتے ہی رہیں گے یا واقعی انویسٹیگیشن سے کچھ نکل کر ہمارے سامنے آئے گا. لیٹس ٹیک اے لک. دل بے قرار, شہریوں کو اپنے پیاروں کی بس ایک خبر ملنے کا انتظار. کراچی کا یوسف اپنے بھائی منصور کی خیریت دریافت کرنے کے لیے ایک دفتر سے دوسرے دفتر کا چکر لگا رہا ہے, لیکن کہیں سے کوئی اطلاع نہیں مل رہی. میرے پاس صبح 6:05 پہ ان کی کال آئی تھی جو اس ٹائم ٹرین میں موجود تھے, لیکن اس کے بعد جب میں نے انہیں کال کی ان کے سیل پہ تو ان کا سیل آف آ رہا ہے اور ہم لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں. اس وقت کوئی لسٹ نہیں لگائی ابھی تک کسی نے بھی, اور نہ انتظامیہ ہمارے ساتھ کوئی کوپریٹ کر رہی ہے. یہاں راولپنڈی کا رب نواز ریلوے میں پلانٹ آپریٹر تھا جو اس حادثے میں چل بسا. اب اہل خانہ کو انتظار ہے کہ جستے خاکی ملے تو امانت مٹی کے سپرد کریں. اس میں ایک ڈیڈ باڈی آ رہی ہے. یہ میرے ایک فرسٹ کزن ہے, میرے چچا کے بیٹے ہیں, تو یہ پلانٹ آپریٹر تھے, اسی میں ڈیوٹی کرتے تھے, ریلوے سے تعلق ہے. بس اللہ ان کی سب کی مغفرت کرے, ہمیں افسوس ہے. اتنا بڑا حادثہ ہونے کے باوجود ریلوے افسران معاملے سے بالکل انجان نظر آئے. ایک گاڑی یہاں سے جا رہی تھی, ایک گاڑی وہاں سے آ رہی تھی, تو یہاں سے گاڑی جو جانے والی ہے وہ ریل ہوئی ہے
اس کی وجہ سے جو وہاں سے گاڑی آئی تھی وہ آ کے ٹکرائی ہے. ہم تو یہاں تیار بیٹھے ہوئے مگر ہمارے پاس زخمیوں کی یا ان کی لسٹ نہیں پہنچی ہے. ہم نے صبح سے یہ جو ہے کاؤنٹر ڈیسک بنایا ہوا ہے. شہری کہتے ہیں بڑھتے حادثات انتظامیہ کی کارکردگی کا پول تو کھولتے ہی ہیں، لیکن حادثے کے بعد معلومات سے انجان ہونا بھی انتظامی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت ہے. انتظامی نااہلی نہیں، شدید انتظامی نااہلی. آپ کو اس کا طرح اور پس منظر یقیناً ہم سب کے سامنے کہ یہ کووڈ کا زمانہ ہے. ہمیں یہ تک نہیں پتا کہ ہماری ان بوگیوں میں، ان ٹرینوں میں سفر کرنے والے مسافروں کی کیا صورتحال ہے اس وقت. کتنے لوگ اس سے افیکٹ ہوئے ہیں، کتنے لوگ اس سے متاثر ہوئے ہیں، زخمی کو کہاں شفٹ کیا گیا ہے. یعنی کسی بھی اپنے پیارے کو اگر وہ اس حادثے کا شکار ہو جائے تو اہل خانہ کے لیے جو مزید ذہنی کرب ہے، جو مشکل ہے، وہ ہمارے سامنے ہے اور اس کا کوئی خمیازہ، کوئی جواب دینے والا موجود نہیں ہے. آپ نے جو صاحب وہاں پہ انتظامیہ کی طرف سے موجود تھے ان کی گفتگو بھی سنی. ان کو اس وقت تک یہ بھی نہیں پتا تھا کہ حادثے کی ڈیٹیلز کیا ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایک ٹرین شاید لیٹ ہو گئی تھی تو پیچھے سے آگے دوسری ٹرین نے مار دیا. ہمیں یہ تک نہیں پتا ہوتا کہ جو انسان بہت دور بیٹھا ہے، ایک تو اپنے پیارے کا منزل پہ پہنچنے کا انتظار کر رہا ہے اور اس کے بعد جب وہ ٹیلی ویژن پہ یہ خبریں دیکھ رہا ہے جس میں مستند خبر کوئی نہیں ہے، وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ صرف انفارمیشن لینے کے لیے دوڑا پھر رہا ہے. اینڈ وی ڈونٹ ہیو پرفیکٹ انفارمیشن. کیا کہیں گے نصیر صاحب، اس وقت جو لوگ، جو خاندان والے ہیں، اہل خانہ ہیں کسی بھی مسافر کے، ان کو کس طرح کی مزید مشکلوں کا شکار ہے؟ اب کوئی لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس کہ انتظامیہ نے متاثرین کی کوئی لسٹ شائع کی ہے یا کوئی ون سٹاپ سولوشن بنایا ہے کہ اس کال پہ یا اس ڈیسک پہ آپ جا کے انفارمیشن لے سکتے ہیں؟ جی دیکھیے، بالکل جیسے یہ حادثہ ہوا تھا وہاں کے جو مقامی انتظامیہ کی جانب سے ایک تو جائے وقوع پر میڈیکل کیمپ بھی کر دیا گیا تھا، جس میں جو ڈاکٹران تھے وہ وہیں پہ طلب کر دیا گیا تھا. ڈاکٹروں کو جو طبی عملہ تھا اس کو وہاں پہ طلب کر لیا گیا تھا. تو اس کے بعد یہاں ہمارے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل کی اگر بات کریں تو صحت کی اتنی سہولیات نہیں ہیں جتنی ہونی چاہیے بڑے شہروں میں. تو پہلے جو زخمی تھے ان کو باڑو تحصیل اسپتال منتقل کیا گیا، پھر ٹہر کی، پھر مرپور ماتھلو، اور جو شدید زخمی تھے تو ان کو رحمیہ خان شیخ زید ہاسپٹل ہے وہیں پہ منتقل کیا گیا. لیکن بڑی بات یہ ہے کہ وہاں پہ جائے وقوع انفارمیشن ڈیسک بھی قائم کیا گیا تھا، لیکن اس میں اس طرح کی جس طرح ٹھیک طرح سے معلومات ملنی چاہیے تھی وہ نہیں مل پا رہی تھی، کیونکہ جو لوگ آ رہے تھے وہ بار بار پوچھ رہے تھے. ان کے پاس صرف اور صرف کچھ لوگوں کے پاس جو جس وقت یہ ہم پہنچے ہیں تو صرف کچھ لوگوں کی لسٹ تھی کہ یہ ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے، زیادہ زخمیوں کی کوئی بھی ان کے پاس انفارمیشن. بہت بہت شکریہ نصیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. یہی انفارچونیٹ ہے کہ اگر آپ کو یاد ہو اس دفعہ رمضان میں ہم نے پورا 1 سال کمپلیٹ کیا ایک طیارے کے حادثے کا، اینڈ ایگزیکٹلی دا سیم پرابلم. چاہے آپ طیارے میں سفر کریں، چاہے آپ ٹرین میں سفر کریں، چاہے آپ خدا نخواستہ کسی ایسی بس میں سفر کر رہے ہو جو حادثے کا شکار ہو جائے، مشکلات سب کی ایک جیسی ہیں. تو جب ہم بات کرتے ہیں ماس ٹرانزٹ سسٹم کی، لوگوں کی آمد و رفت کی، یعنی 22 کروڑ کی آبادی کا یہ ملک جہاں پہ کہیں پہ بھی سفر کرنا خطرے سے خالی نہیں ہے. اس پہ مزید بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.